अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। बहुत ख़ास वीडियो लेकर आया हूँ ग्रेजुएशन बिहार यूनिवर्सिटी के लिए। बिहार यूनिवर्सिटी में जो बच्चे और बच्चियाँ ग्रेजुएशन कर रहे हैं और उनका ऑनर्स पेपर उर्दू है, तो उनके लिए बहुत अच्छी बात मैं कह रहा हूँ कि अब ये सीरीज़ सिलसिलावार चलने वाली है। और बड़ी खुशी की बात है कि कामरान गनी सबा, जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, जो असिस्टेंट प्रोफ़ेसर हैं नितेश्वर कॉलेज बिहार यूनिवर्सिटी का ही एक हिस्सा है, वो प्रोफेसर हैं और साथ ही साथ एक अच्छे कलमकार हैं, शायर हैं, सहाफ़ी हैं। उन्होंने मेहनत की है तलबा और तालबात के लिए, तो ये मेरी ज़िम्मेदारी है। मैं इसे क़िस्तों में आपके दरमियान लाता रहूँगा। तो अगर आप बिहार यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, पार्ट 1 में हैं, तो ये बहुत ख़ास है आपके लिए। अगर आप बिहार यूनिवर्सिटी में नहीं हैं, अगर ये गज़ल आपको पढ़नी है अल्लामा इक़बाल की, तो भी आपके लिए बहुत अहम है। इसके अलावा भी अगर आपको अल्लामा इक़बाल की गज़लों के बारे में जानकारी चाहिए, तो आप भी इसे देख सकते हैं। यकीनन बहुत अच्छी वीडियो होगी। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। बाले जिब्रील की छठी गज़ल की तशरीह। पहले मैं गज़ल पढ़ दे रहा हूँ, उसके बाद आगे बात होगी। परेशान हो कि मेरी खाक आखिर दिल न बन जाए, जो मुश्किल अब है यारब फिर वही मुश्किल न बन जाए। न कर दे मुझको मजबूरे नवा फिरदौस में हूरे, मेरा सोज़े दरूं फिर गर्मी महफिल न बन जाए। कभी छोड़ी हुई मंजिल भी याद आती है राही को, खटक सी है जो सीने में गमे मंजिल न बन जाए। बनाया इश्क ने दरियाए ना पैदा करा मुझको, ये मेरी खुद निगहदारी मेरा साहिल न बन जाए। कहीं इस आलम बेरंग बू में भी तलब मेरी, वही अफसंबाले महमिल न बन जाए। उरूज आदम खाकी से अंजुम सहमे जाते हैं, कि ये टूटा हुआ तारा मह कामिल न बन जाए। अब जो मुश्किल अल्फाज हैं उसके मानी आप देख लें। खाक मिट्टी, मजबूर नवा यानी फ़रियाद पर मजबूर। फिरदौस तो जानते ही हैं जन्नत को कहा गया है। सोज़े दुरूं यानी अंदर का सोज़, तपिश, जलन। सोज़े इश्क या गर्मी इश्क इसको कह सकते हैं। गर्मी महफिल यानी महफिल की गर्मी, यानी महफिल की रौनक इसको कह सकते हैं। राही मुसाफिर को कहते हैं। गम मंजिल यानी मंजिल का गम। दरियाए ना पैदा करा यानी वसी दरिया या समुंदर जिसका कोई किनारा न हो। खुद निगहदारी, खुद पर नज़र रखना, अपनी ज़ात, अपनी अना और अपने मफादात को तरजीह देना। आलम बेरंग बू, बग़ैर रंग बू की दुनिया, दुनिया की ज़िद। इक़बाल के यहाँ आलम रंग बू दुनिया को कहा गया है। उरूज बुलंदी यानी तरक्की। आदम खाकी यानी इंसान। अंजुम कहते हैं सितारा को। मह कामिल यानी मुकम्मल चाँद। अब शेर देखें। परेशान हो कि मेरी खाक आखिर दिल न बन जाए, जो मुश्किल अब है यारब फिर वही मुश्किल न बन जाए। ये मैट्रिक और इंटर का कोर्स तो है नहीं कि एक शेर की तशरीह बस 3-4 जुमलों में हो जाए, बल्कि एक शेर की तशरीह में आपको वक्त लग सकता है। तो आप पूरी तवज्जो से इस वीडियो को देखें। शेर का लफ्ज़ी मानी क्या हुआ, पहले इसको देखें। मेरी मिट्टी, परेशान होकर कहीं ऐसा न हो कि दिल बन जाए। मैं जिस मुश्किल से अभी गुज़र रहा हूँ, वही मुश्किल कहीं फिर से मेरे सामने ना आ जाए। ये इसका मानी हुआ। लेकिन अगर तफ़हीम की बात करें यानी मफ़हूम की बात करते हैं, तब इसके अंदर जो गहराई होगी वो हमको समझ में आएगी। दिल मरकज़ इश्क है। जिस दिल में जिस कदर इश्क की आग होगी, वो दिल उसी कदर मुस्तरिब होगा यानी बेचैन होगा। इस तनाजुर में वफ़ा मलिकपुरी का ये शेर देखें। करबे हयात सोज़े वफ़ा दर्द कायनात, कुदरत ने सब मिला के मेरा दिल बना दिया। नजमी नगिनवी ने इसी ख्याल को कुछ इस तरह पेश किया है। बेताबियाँ समेट के सारे जहान की, जब कुछ न बन सका तो मेरा दिल बना दिया। आशिक दिल की वजह से ही मुश्किलात में घिरा होता है। अगर इंसान के पास दिल न होता तो जज्बा इश्क भी ना होता। शायर कहता है कि इस दुनिया में तो मैं इश्क की वजह से हमेशा मुस्तरिब और परेशान रहा। कहीं ऐसा न हो कि मरने के बाद मेरी खाक परेशान होकर दिल की सूरत अख्तियार कर ले और मेरे सामने फिर से यही सूरत हाल पैदा हो जाए, यानी मरने के बाद भी मेरा जज्बा इश्क बरकरार रहे। ज़्यादातर शारहीन इक़बाल ने, शारहीन कहते हैं शरह करने वाले को, यानी इक़बाल के बारे में, इक़बाल के कलाम की जिन लोगों ने शरह की हो, तो शारहीन इक़बाल ने इस शेर की तशरीह में जज्बा इश्क को शेर का मरकज़ी ख़याल तसव्वुर करते हुए शेर की परतें खोलने की कोशिश की है।
مرکزی خیال تو آپ کو پتہ ہی ہوگا مین فوکس کیا ہوتا ہے، تو اس میں بات جذبہ عشق کی ہی کہی گئی ہے، اور زیادہ تر شارحین اس بات پہ متفق بھی ہیں۔ تاہم دوسرے مصرع میں مشکل لفظ کی تکرار ایک سوال پیدا کرتی ہے کہ مشکلات تو فرار کی طرف لے جاتی ہے، تو کیا شاعر عشق کے راستے سے فرار چاہتا ہے؟ کسی کام کا مشکل ہونا پریشانی کی علامت ہے۔ انسان فطری طور پر مشکلات کے بجائے آسانی کا راستہ اختیار کرنا چاہتا ہے۔ وہ مشکل راستے کا انتخاب اسی وقت کرتا ہے جب اس کے سامنے کوئی دوسرا متبادل نہ ہو، یعنی کوئی دوسرا آپشن نہ ہو، جب اس کے عزائم انتہائی بلند ہو، یعنی اس کے ارادے بہت بلند ہو، یا جب اسے یقین ہو کہ مشکلات کی راہوں سے گزر کر اسے انعام کی منزل ملنے والی ہے، یعنی اس کو یقین ہو کہ کوئی انعام کی منزل اسے ملنے والی ہے، اور اس کے لیے مشکلات کے راستے اگر طے کر لیے جائیں تو پھر کوئی حرج نہیں ہے۔ یا پھر جب ایک عاشق صادق کو یقین ہو کہ محبوب کا وصال مشکلات کے منزلوں سے گزر کر ہی ممکن ہے، یعنی ایک سچا عاشق اس کو یقین ہو کہ محبوب کا ملنا، یعنی محبوب سے اس کی ملاقات تبھی ہو سکتی ہے جب وہ مشکلات کی منزلوں کو طے کر لے، تبھی یہ سب کہا جا سکتا ہے۔ مذکورہ صورتوں میں انسان فرار کے بجائے مشکل راستے کے انتخاب کو ترجیح دیتا ہے، یعنی وہ بھاگتا نہیں ہے، وہ مشکل راستے کی طرف چلاتا ہے۔ جب ہم اس شعر کو عشق حقیقی کے تناظر میں دیکھتے ہیں تو ایک عجب سی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ عاشق منزل معشوق سے جس قدر قریب پہنچتا ہے، اس کا اضطراب اسی قدر بڑھتا ہی چلا جاتا ہے۔ عاشقین حقیقی کے لیے موت وصال محبوب کی منزل کا دوسرا پڑاؤ ہے، یعنی عاشقین حقیقی جو حقیقی خدا یعنی حقیقی محبوب کے عاشق ہوتے ہیں، ان کے لیے موت کیا ہے؟ موت محبوب سے ملاقات کا ایک راستہ ہے، ایک پڑاؤ ہے۔ موت کو سمجھے ہیں قابل اختتام زندگی، ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی۔ اب ذرا ٹھہر کر شعر کی قرأت پھر سے کیجیے۔ موت کے بعد خاک کا منتشر ہو کر پھر سے دل کی صورت اختیار کر لینا اس بات کا اشارہ ہے کہ جذبہ عشق جسے موت کے بعد سرد پڑ جانا چاہیے تھا، وہ لقائے محبوب کی منزل سے قربت کے نتیجے میں مزید فزوں تر ہو رہا ہے۔ یہاں ایک نقطہ یہ بھی ملحوظ رہے کہ اگر انسان کے اختیار میں ہو تو وہ کسی مشکل کو مشکل ہونے ہی نہ دے۔ کسی کام کا دشوار ہونا انسان کی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے، لیکن جب انسان توفیق الہی اور اپنی جد و جہد سے مشکلات کو سر کر لیتا ہے تو مشکلات کامیابی کی صورت میں اسے خراج تحسین پیش کرتی ہیں۔ یہاں شاعر عشق اور عشق کے نتیجے میں پیدا شدہ حالات کو مشکل کہہ کر دراصل یہ ظاہر کرنا چاہتا ہے کہ عشق خواہ حقیقی ہو یا مجازی، انسان کا اس پر کوئی اپنا اختیار نہیں ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ عشق کے راستے میں جو مشکلات آتی ہیں وہ دائمی کامیابی کا مژدہ لے کر آتی ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ یہ مژدہ سچے عاشقوں کو ہی سنائی دیتا ہے، یہ خراج تحسین مشکلات اور آزمائش کی منزلوں سے گزرنے کے بعد ہی عطا ہوتا ہے۔ کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ان کے صرف اس دعوے پر کہ ہم ایمان لائے ہیں ہم انہیں بغیر آزمائے ہوئے ہی چھوڑ دیں گے؟ ان سے پہلوں کو بھی ہم نے خوب آزمایا تھا، یقیناً اللہ تعالیٰ انہیں بھی جان لے گا جو سچ کہتے ہیں، اور انہیں بھی جو معلوم کر لے گا جو کہ جھوٹے ہیں۔ یہاں یہ کہنا ضروری ہے کہ علامہ اقبال کے جو اشعار ہوتے ہیں وہ قرآن اور حدیث سے بہت قریب تر ہوتے ہیں۔ اگلی قسط بہت جلد آئے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں تاکہ ہمارا بھی حوصلہ بڑھے اور اس طرح کی ویڈیو ہم آگے بھی لاتے رہیں۔ دعا کرتا ہوں اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔